बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में ग़ज़वा बदर की किस्त नंबर 22 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, अबू जहल का जंग के लिए जल्दी करना, इन हालात पे हम बयान कर रहे हैं कि अबू जहल ने मारजा के लीडरों अतबा और हकीम को डांट डपट करने पर ही बस न की थी और ना ही इनके मुसालहाना दावत की शदीद मुआवजा के ऐलान पर इत्तफाक किया था, बल्कि इस खौफ से कि फौज में कोई और मुआवजा न खड़ा हो जाए, इसके शैतान ने इसे जल्द मार्का करने की तरफ धकेल दिया था, ताकि लोगों के लिए अमर वाक़या को देखकर मार्का में हिस्सा लेने बगैर वापस होना मुश्किल हो जाए। इसने मदनी फौज से सलाह करने और बगैर जंग किए मक्का की तरफ जाने के मुआवजाना दावत सुनने के बाद आमिर बिन हज़रमी को बुलाया और इसके भाई को मुसलमानों ने सरिया अब्दुल्ला बिन हबश में कत्ल किया था और इससे अपील की कि वो फौज में खड़े होकर अपने भाई का इसके मुसलमान कातलों से बदला लेने के लिए और अपने हलीफ की आर को मिटाने के लिए हिम्मत बंधाए। अबू जहल ने कहा, इब्ने हरज़रमी ये तुम्हारा हलीफ है, यानी अतबा बिन रबिया। ये चाहता है कि लोगों के साथ वापस लौट जाए, हालांकि तू अपना बदला अपनी आंखों से देख रहा है। बस उठ और अपने अहद और अपने भाई के कत्ल के मुतल्लिक दरियाफ्त कर। और कुरैश के सरकश का ख्याल पूरा हुआ और शैतान ने इब्ने हज़रमी के नथनों में फूंक मारी और बुलंद आवाज से बहालते रसवाई मक्की फौज में पुकारने लगा, वाह अमरा, जाहिलियत के कानून में यह अकेला कलमा ही जंग की आग भड़काने का लिए काफी था, ख़ुसूसन इस किस्म के कशीदा हालात में। इस मौका पर जाहिल खून शिरक के रगों में जोश जन हो गया और अंधे जज्बात से कुफर बराखाफ्ता हो गया और वो इस खून मार्के में अपने साहब के साथ डट गए। अबू जहल की ख्वाहिश पूरी हो गई और इसने अपनी कौम के दानिश्वरों की मुसाहलाना तजवीज़ को रद्द कर दिया और जंग के आसार नुमायां हो गए और मार्का के करीब आने का इंतबाह करने लगे और लोगों को हतमी के मुआवजा के वालों को भी मार्का में शामिल होने के लिए हथियार उठाने के सिवा कोई चारा न रहा, क्योंकि अबू जहल ने अपने ओछे तसरफात से इन्हें अमर वाक़े के सामने कर दिया और मुआवजा के लीडर अतबा बिन रबिया ने अपने हथियार मुकम्मल करके अबू जहल को मुखातब करते हुए कहा, अनकरीब पता चल जाएगा कि किसका फेफड़ा फूलता है, मेरा या इसका। मुसलमान जब हज्जाब बिन मंजर के मुंतखब जगह पर इकट्ठे हो गए तो अंसार के लंबरदार साद बिन माज ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तजवीज़ पेश की कि मुसलमान आपकी कमांड का हेडक्वार्टर बनाए और अंसारी सलार ने हंगामी हालात के लिए तैयारी करने और फतह से कबल शिकस्त का अंदाजा करते हुए तजवीज़ पेश की कि इस कमान का हेडक्वार्टर वापसी की लाइन पर होता कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौज की शिकस्त की सूरत में वहां से वापस होकर सलामती के साथ मदीना पहुंच जाए। साद बिन मुआज ने कहा, या रसूलल्लाह, क्या हम आपके रहने के लिए छप्पर न बढ़ा दें और आपकी सवारियां भी आपके पास तैयार रखें, फिर हम दुश्मन से दो दो हाथ करें। अगर अल्लाह ताला ने हमें अपने दुश्मनों पर गलबा दिया तो ये हमारी ख्वाहिश है, और अगर दूसरी सूरत हो तो आप अपनी सवारी पर बैठकर हमारी कौम के बकिया लोगों से जा मिलें, क्योंकि कुछ लोग आपसे पीछे रह गए हैं। या नबी अल्लाह, या नबी करीम, हम इनसे ज्यादा आपसे मोहब्बत रखते हैं। अगर इन्हें ख्याल होता कि आपको जंग का सामना करना पड़ेगा तो वो कभी आपसे पीछे ना रहते। अल्लाह ताला इनके जरिए आपकी हिफाजत करेगा, वो आपके खैर ख्वाह होंगे और आपके साथ जहाद करेंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तजवीज़ से इत्तफाक किया और सारी सलार की भलाई के लिए दुआ किया और कमान के हेडक्वार्टर की तामीर मुकम्मल होगी। और एक छप्पर था जिसे इस्लामी फौज ने मुनासिब जगह पर बनाया था और वो मैदान जंग के शुमाल मशरक में ऊंचाई पर वाक़या था और मैदान का अर्ज़ार वहां से बिल्कुल साफ नजर आता था और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमान के मुहाफ़िज़ीन भी मुकम्मल हो गए। और इस पार्टी का इंतखाब अंसारी नौजवानों से हुआ जो साद बिन माज की कमान में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमान के हेडक्वार्टर के इर्द गिर्द पहरा देने लगे थे। कुरैश मार्का के लिए तैयार हो गए और अबू जहल लोगों को जंग की तरकीब देते हुए निकले। इब्ने इसहाक ने बयान किया है
کہ ابو جہل جنگ چھوڑنے کے تھوڑا عرصہ بعد سے دعا کی کہ اے اللہ ہمارے لیے رشتوں کو قطع کر دے اور ہمیں وہ دے جسے ہم نہیں جانتے، پس کل اسے موت دے دے۔ اور مشرکوں نے مکہ سے بدر کی طرف آتے وقت کعبہ کے پردے پکڑ کر وہاں یہ دعا مانگی تھی، اے اللہ دونوں گروہوں میں سے جو گروہ راستے پر اور اعلیٰ اور معزز اور افضل دین والا ہے اس کی مدد کر۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کیا اور انہیں شکست دی اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی۔ اور مشرکین کی اس دعا کے متعلق اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن پاک میں آیت نازل کی تھی۔ تو دوستو، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے اصحاب کو جنگ کے لیے تیار کرنے کے لیے نکلے، اور آپ نے مارکا سے تھوڑا عرصہ قبل ان میں ایک تقریر کرتے ہوئے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص آج استقلال کے ساتھ ثواب کی نیت سے آگے بڑھتے ہوئے اور پیٹ نہ پھیرتے ہوئے لڑے گا، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ اس موقع پر سچے ایمان کے نمونے ظاہر ہوئے جس کی راہ میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی تھی۔ عمیر بن الحمام بنی سلمہ کا بھائی صف میں کھڑا تھا اور اس کے ہاتھ میں کھجوریں تھی جنہیں وہ کھانے چاہتا تھا۔ اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بات کے سننے کے بعد ان کھجوروں کو یہ کہتے ہوئے پھینک دیا، آفرین ہے، میرے اور جنت کے درمیان صرف یہی بات ہے کہ یہ لوگ مجھے قتل کر دیں۔ پھر اس نے اپنی تلوار لی اور لڑتا ہوا مشرکین میں گھس گیا یہاں تک کہ قتل ہو گیا، شہید ہو گیا۔ اسی دوران میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فوج کی صفیں درست کر رہے تھے۔ آپ سعد بن غزیہ کے پاس سے گزرے، وہ صف سے باہر تھا۔ آپ نے اس کے پیٹ میں سوئی چبھائی جو آپ کے ہاتھ میں تھی اور فرمایا، سعد سیدھے ہو جاؤ۔ اس موقع پر سعد نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے احتجاج کرتے ہوئے، یا رسول اللہ، آپ نے مجھے تکلیف دی، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حق و عدل کے ساتھ بھیجا ہے۔ پھر اس نے آپ سے مطالبہ کیا کہ مجھے قصاص دیں۔ آپ قصاص دینے میں بالکل مترد نہ ہوئے، آپ نے اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھا دیا تاکہ سعد آپ سے اپنا قصاص لے لے۔ آپ نے اس سے فرمایا، اپنا قصاص لے لو۔ سبحان اللہ، یعنی جس طرح میں نے تجھے مارا ہے یا سوئچ بوئی ہے، تم بھی مجھے سوئچ بو۔ مگر سوال بجائے اس کے کہ قصاص کے طور پر آپ کے پیٹ میں سوئی مارتا، وہ اسے بوسہ دینے لگا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سعد، اس بات پر تجھے کس چیز نے آمادہ کیا؟ اس نے جواب دیا، یا رسول اللہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنگ تیار ہے، میں نے چاہا کہ میری اور آپ کی آخری ملاقات یہ ہو کہ میری جلد آپ کے جلد سے چھوئے۔ پس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھلائی کے لیے دعا کی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیں سیدھی کرنے اور انہیں جنگ کے لیے تیار کرنے کے بعد اپنی فوج کو حکم دیا کہ وہ اس وقت تک جنگ کا آغاز نہ کریں گے جب تک انہیں آپ کی طرف سے آخری احکام نہ ملے۔ آپ نے انہیں فرمایا کہ اگر دشمن تمہیں گھیر لے تو انہیں تیروں سے ہٹاؤ۔ اس کے بعد آپ اپنی کمان کے ہیڈ کوارٹر میں واپس آ گئے اور آپ کے ساتھ آپ کے امین مشیر صدیق اکبر بھی تھے، اور ان ساری جوانوں کا محافظ دستہ سعد بن معاذ کی کمان میں آپ کی کمان کے ہیڈ کوارٹر پر کھڑا ہو گیا تھا۔ پھر حالات کشیدہ ہو گئے اور موت کے دھوئیں سے مارکا کی فضا خاص تر ہو گئی تھی اور صفیں ایک دوسرے کے قریب ہونے لگی، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے انجام سے خوف محسوس کرنے لگے، کیونکہ آپ دوسروں سے بڑھ کر اس قسم کے مارکے کے نتائج کا اندازہ کر سکتے تھے اور جانتے تھے کہ مسلمانوں کی شکست کا مفہوم یہ ہے کہ اسلام کو ہمیشہ کے لیے شکست ہو گئی۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے اپنے رب کے حضور بڑی لجاجت سے دعا کی کہ اے اللہ، اگر تو نے اس گروہ یعنی مسلمانوں کو ہلاک کر دیا تو اس کے بعد زمین میں تیری پوجا نہیں ہوگی۔ جب فریقین آپ نے سامنے آ گئے اور دونوں مقابل خدائے رحمان کے حضور ہو گئے تو اس کے بعد صحابہ نے مالک کے ارض و سما جو دعاؤں کو سننے والا اور مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے کہ حضور گڑ گڑا کر کئی قسم کی دعائیں کی، اور مارکے کا پہلا ایندھن مشرکین کا ایک جان باز اسود بن عبد الاسد مغرومی بنا۔ یہ شخص بڑا بدمزاج اور بد حلق تھا۔ اس نے اللہ تعالیٰ سے عہد کیا تھا کہ وہ مسلمانوں کے حوض سے ضرور پانی پیے گا یا اسے گرا دے گا یا اس کے درے مر جائے گا۔
यही वजह है कि मुशरिकीन की सफ़ों को तोड़कर मुसलमानों को चैलेंज करता हुआ हौज की तरफ अपनी कसम को पूरा करने के लिए बढ़ने लगा, लेकिन हमजा बिन अब्दुल मतलब ने जल्दी से मुसलमानों की सफ़ों से निकलकर इसे रोक लिया और हौज तक पहुंचने से कबल ही जल्दी से इसे अपनी तलवार मारी कि इसका पौंस निस्फ कट गया। बस ये इसरार और नाज से जानू के बल पे अट गया और अपनी कसम को पूरा करने के लिए घुटनों के बल हौज की तरफ बढ़ने लगा, लेकिन हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला ने इसे दूसरी ज़रब लगाई जबकि वो हौज में दाखिल होने ही वाला था। यह मखजूमी मार्के का पहला मकतूल है और इसके कत्ल से जंग की आग भड़क उठी और इसके बाद मुशरिकीन की सभों में से इसके 3 बेहतरीन जांबाज शाह सवार निकले और वो एक ही खानदान से थे, जो ये थे शिबा बिन रबिया, अतबा बिन रबिया और इसका बेटा वलीद। और ये सब के सब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मन्नाफ के बेटे थे। तो दोस्तों, इसके साथ ही आज हम इजाज़त चाहते हैं। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।